बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अप्रैल है और दिन है बुध का। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब के 12 केसेस की समाअत थी। जो इमरान खान साहब के 12 केसेस थे, ये वो केसेस थे जिसमें प्रोसिक्यूशन ने ट्रायल कोर्ट से रजू किया और कहा कि हमें इमरान खान का 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड चाहिए। और उसकी वजूहत उन्होंने ये बताई कि उन्होंने फोटोग्रामेटिक टेस्ट करवाना है, उन्होंने पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाना है और साथ ही उन्होंने वॉइस मैचिंग जो है ये 3 टेस्ट करवाने हैं और उसके लिए इमरान खान साहब का 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड चाहिए। पहले ट्रायल कोर्ट से एटीसी से इमरान खान साहब के 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद हुई। उसके बाद मामला लाहौर हाई कोर्ट गया। लाहौर हाई कोर्ट में अनवार हक पन्नू साहब और तारिक सलीम शेख साहब, इन 2 जजेस पर मुश्तमिल बेंच ने जो प्रोसिक्यूशन थी उनका केस सुना और उन्होंने इसमें बड़ी डिटेल्ड एक जजमेंट दी, बड़ा तफसीली एक फैसला दिया जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान के 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की कोई जरूरत नहीं है और उनका जिस्मानी रिमांड नहीं दिया जा सकता। उस फैसले को, जो अनवार हक पन्नू साहब और तारिक सलीम शेख साहब का फैसला है, उस फैसले को चैलेंज कर दिया सरकार ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और आप आजकल मुसलसल सुन रहे हैं, हमारे दोस्त जो सुप्रीम कोर्ट को रेगुलर कवर करते हैं, कल भी आपने सुना होगा हस्तात मलिक साहब और अहमद अदील सरफराज साहब जिन्होंने बताया कि 150 से 200 अपीलें हैं और 150 से 200 अपीलें जो सुप्रीम कोर्ट में 9 मई की हैं उसमें जुल्फकार अब्बास नकवी साहब जो हैं उनको स्पेशल प्रोसिक्यूटर जो है वो इंगेज किया गया है। 2 लाख रुपए पर केस जो है वो उनको इस अपील में, इन अपीलों में दिया जा रहा है, यानी कोई 4 करोड़ रुपए जो है वो उस, और ये आज सिर्फ इमरान खान साहब के 12 केसेस और एक उमर सरफराज चीमा साहब का केस, ये केसेस इस बेंच में लगे हैं हाशिम काकर साहब के बेंच में, वरना तो केसेस याहिया अफरीदी साहब की अदालत में लग रहे हैं। अगर हुकूमत को, अगर नून लीग को, अगर इस निजाम को याहिया अफरीदी साहब की अदालत में भी केसेस में करोड़ रुपए फीसें देनी पड़ रही हैं तो फिर आप अंदाजा लगाएं, वजह साफ समझ आती है। वजह ये नहीं है कि कोई वकील साहब ने वहां पे दलाइल को ऐसे देने, दलाइल ना भी दे तो याहिया अफरीदी साहब जिस तरह इंसाफ ना सिर्फ कर रहे हैं बल्कि इंसाफ उनकी अदालत में ना सिर्फ हो रहा है बल्कि होता हुआ नजर भी आ रहा है, तो आपको जरूरत ही नहीं है वकील करने की। एक बंदा भी सरकार की जानिब से पेश ना हो तो भी याहिया अफरीदी साहब ना सिर्फ इंसाफ करेंगे बल्कि इंसाफ होता हुआ नजर आएगा। जहां भी इस निजाम का केस होगा, जहां भी नून लीग का केस होगा, जहां भी इमरान खान के खिलाफ केसेस होंगे, तो आपको जरूरत क्या है? आप अवाम के टैक्स के पैसों से आप करोड़ों रुपए दे रहे हैं। एक तरफ आप कहते हैं जहर खाने के पैसे नहीं है, किसानों से आप गंदम नहीं खरीद रहे, आपके पास अवाम के लिए पैसे नहीं है और हेल्थ कार्ड आपने बंद कर दिया, लेकिन इस तरह के केसेस में करोड़ों रुपए देने के लिए जो है वो आपके पास पैसे जरूर मौजूद हैं और वो भी किसकी अदालत में? जस्टिस जाहिया खान की अदालत में। अंदाजा लगा लें। खैर, आज ये केस इधर लाके हाशिम काकर साहब की अदालत में, हाशिम काकर साहब के साथ जो सलाउद्दीन पंवर साहब सिंध हाई कोर्ट के बड़े शानदार जज और साथ इश्तियाक इब्राहिम साहब जो चीफ जस्टिस थे पेशावर हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट हुए, इन पे मुश्तमिल ये बेंच था। आज जब समाअत शुरू हुई तो जुल्फकार अब्बास नकवी साहब रोस्टर पे मौजूद थे और इमरान खान साहब के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर साहब थे और साथ ही असिस्ट कर रहे थे सलमान सफदर साहब को खालिद यूसुफ चौधरी साहब, और उमर सरफराज चीमा साहब की तरफ से सरफराज चीमा एडवोकेट जो है वो अदालत में जो है वो पेश हुए। आपको शुरू में ही बता दें कि आज प्रोसिक्यूशन, सरकार, हुकूमत और उनके करोड़ों रुपए के इंगेज किए गए, हायर किए गए जो प्रोसिक्यूटर हैं वो सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गए हैं। वो सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन नहीं कर सके, जिस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए इमरान खान का जिस्मानी रिमांड देने से इनकार कर दिया है। और सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने वाज़ेह किया है कि अगर सरकार के पास कोई नया एविडेंस है, तो ये बात कही उन्होंने हाशिम काकर साहब ने कि 1000 सप्लीमेंट्री चालान पेश हो सकते हैं, जमा कराए जा सकते हैं। तो अगर आपके पास कोई नया एविडेंस आया, आप जाएं, आप जाके ट्रायल कोर्ट को बताएं कि हमारे पास ये नया एविडेंस आया और इसकी बेस पे हम ये करना चाहते हैं। लेकिन एक बात वाज़ेह की हाशिम काकर साहब ने कि 1.5 साल बाद, 2 साल बाद इमरान खान का जिस्मानी रिमांड नहीं दिया जा सकता। जुल्फकार अब्बास नकवी साहब ने बहुत जोर लगाया, बहुत कोशिश की, उन्होंने यहां तक कहा कि हमने इमरान खान को बाहर नहीं लेके जाना जेल से, जेल में ही हमने ये सारा कुछ करवाना है, लेकिन अदालत ने उनसे इत्तफाक नहीं किया। और आपको एक और चीज अर्ज कर दूं कि आज तहरीक इंसाफ से इमरान खान साहब के केस हो और वो तहरीक इंसाफ जिनके 70-80 MNAs हैं और मरकजी लीडर्स हैं, सेनेटर्स हैं, उनके इतनी बड़ी वकला की फौज, जफर मौज है, लेकिन आज इमरान खान के केसेस में कमरा अदालत में सिर्फ, ये तो जाहिर है प्रोफेशनल एक टीम है, सलमान सफदर साहब उनको असिस्ट कर रहे थे, खालिद यूसुफ चौधरी साहब, लेकिन एक सिर्फ पॉलिटिकल उनके लीडर मौजूद थे और वो है शिबली फराज साहब। शिबली फराज साहब के अलावा तहरीक इंसाफ का ना तो कोई MNA था, ना कोई सेनेटर था, ना कोई लीडर था, ना ही कोई उनका वकील था। बल्कि इंटरेस्टिंग बात यह है कि जहां इस वक्त मैं खड़ा होकर वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो जब यहाँ पे बैरिस्टर सलमान सफदर साहब के इंटरव्यूज किए हमारे दोस्त जहांजेब अब्बासी साहब ने, जुल्कुरनैन इकबाल ने और साकिब बशीर साहब ने, तो उस दौरान
جو چیئرمین ہے اس وقت موجودہ تحریک انصاف کے گور صاحب، وہ بڑی تیزی سے پارکنگ گیٹ سے داخل ہوئے اور سپریم کورٹ کی طرف جا رہے تھے، تو انہوں نے بتایا کہ میں بہت جلدی میں ہوں کیونکہ میرا ایک کیس ہے. تو جو ان کے اپنے کیسز ہیں جو وہ ایز اے وکیل جن میں انہوں نے فیس پکڑ رکھی ہے، اس میں تو وہ بھاگے بھاگے جا رہے تھے، لیکن عمران خان صاحب کے کیس میں یعنی آپ دیکھیں نا کہ 10:15 بجے وہ آ رہے ہیں سپریم کورٹ میں کہ میرے ایک کیس ہے جس میں انہوں نے فیس پکڑی ہوئی ہے اور اس میں انہوں نے دلائل دینے، اس کے لیے تو وہ بھاگے بھاگے اور بڑے فکر مند کے پتہ نہیں کیس نکل نہ جائے، لیکن وہ 45 منٹ پہلے اگر آ جاتے، صرف 45 منٹ پہلے آ جاتے تو عمران خان صاحب کے کیس میں بھی ساتھ کھڑے ہو جاتے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عدالت کو فیصلہ میرٹ پہ کرنا چاہیے، انصاف پہ مبنی کرنا چاہیے، لیکن کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہ ہے کہ اگر سامنے زیادہ بڑے نام کھڑے ہوتے ہیں تو ججز تھوڑا سا مختلف ان کا مزاج ہوتا ہے، ہونا نہیں چاہیے لیکن یہ ایک ریالٹی ہے. چلیں وہ نہ بھی ہو، ججز انہوں نے تو کوئی یہ نہیں دیکھا کہ سامنے ایک وکیل کھڑا ہے یا کتنے لوگ کھڑے ہیں، لیکن کم از کم تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں ان کا تو یہ کام ہے، تحریک انصاف کی لیڈرشپ کا تو یہ کام ہے، تحریک انصاف کے وکلا کا تو یہ کام ہے کہ وہ تو بڑی تعداد میں آئے، پتہ تو چلے کہ عمران خان کے کیس میں بھی اگر صرف ایک پولیٹیکل لیڈر نے آنا ہے تو اس سے آپ تحریک انصاف کا اندازہ لگا لیں کہ اس وقت کتنے زوال انحطاط کا شکار ہے، کس حد تک یہ کمپرومائزڈ ہے اور کس حد تک انہوں نے چیزوں کو نارملائز کر دیا عمران خان کی گرفتاری کو اور اس ساری صورتحال کو. اس کے بعد جو ہاشم خان کاکڑ صاحب ہیں انہوں نے جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ انہوں نے کہا کہ 1.5 سال بعد جسمانی ریمانڈ نہیں دیا جا سکتا، وہ بات کر رہے تھے، سوال کرنا چاہ رہے تھے، تو درمیان میں 2 بار جو ہے ذوالفقار عباس نقوی صاحب بول پڑے، تو انہوں نے ان کو کہا کہ آپ میری بات تو پوری سن لیں، لیکن بڑے ڈسٹرب نظر آ رہے تھے ذوالفقار عباس نقوی صاحب. جس طرح سے کل احمد عدیل سرفراز صاحب نے اور حسنات ملک صاحب نے کہا کہ حکومت سرکار پروسیکیوشن تیاری کر کے آئی تھی یا افدی صاحب کی، اور آگے ہاشم کاکڑ صاحب. اب حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ ہمارا جو بھی کیس ہوگا تو ہمارے ساتھ وہی رویہ ہوگا سپریم کورٹ کا جو یا افدی صاحب کی عدالت پہ ہوتا ہے، جس طرح سے وہ صدقے باری اور قربان جاتے ہیں اس حکومت کے اوپر، نون لیگ کے اوپر. ظاہر ہے وہ بینیفیشری ہے اس نظام کے، وہ بینیفیشری ہے شریف خاندان کے، وہ بینیفیشری ہے زرداری کے. جس طرح سے 2/3 اکثریت پوری کی گئی اور جس طرح سے ترمیم کر کے اور ان کو چیف جسٹس پاکستان لگایا گیا آؤٹ آف ٹرم، تو ظاہر ہے پھر وہ چیزیں بھی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ بڑے بہرحال سخت سوالات کا سامنا پڑا ذوالفقار عباس نقوی صاحب کو. آج وہ تاریخ بھی نہیں مانگ سکتے تھے، اس لیے نہیں مانگ سکتے تھے کہ کل اس بینچ نے واضح کر دیا تھا کہ آئندہ اس عدالت میں آپ کو تاریخ نہیں ملے گی. یعنی انہوں نے یہ تو نہیں کہا لیکن انڈرسٹوڈ تھا کہ سرکار کو جیسے بڑا آج کل وہاں پہ ان کو ٹھنڈی ہوا کے جھونکے آتے ہیں جسٹس جائیہ خان صاحب کی عدالت سے، تو یہ وہ عدالت نہیں ہے. اچھا اس کے بعد صلاح الدین پنور صاحب نے کہا کہ کبھی آپ نے کسی قتل کے کیس میں، کسی عام آدمی کے قتل کے کیس میں جو عام پاکستانیوں کے کیس ہے اس میں تو کبھی آپ نے اتنی ایفیشنسی نہیں دکھائی جو ایفیشنسی آپ یہاں دکھا رہے ہیں. اور انہوں نے اینڈ میں دوبارہ کہا صلاح الدین پنور صاحب نے جب کیس ختم ہو گیا، انہوں نے کہا کہ آپ جتنی ایفیشنسی یہاں پہ دکھا رہے ہیں عمران خان کے کیسز میں، اسی طرح کی ایفیشنسی عام لوگوں کے کیسوں میں دکھائیں. اور ججز نے یہ بات کہی، انہوں نے کہا کہ ہم نے پرسوں 7 سال بعد ایک ملزم کو باعزت بری کیا جو ڈیتھ سیل میں تھا. اور انہوں نے کہا ہاشم خان کاکڑ صاحب نے، انہوں نے کہا آپ کو اندازہ ہے کہ ڈیتھ سیل میں جو ہے وہ آپ کبھی جیل گئے؟ انہوں نے کہا جی گیا ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں آپ کبھی خود جیل آپ نے کاٹی؟ کہتے نہیں. تو اس میں بڑا کہکا لگا کہ کیس کرنے تو آپ جاتے ہیں لیکن آپ کبھی خود جیل میں رہے؟ آپ کو اندازہ ہے کتنا مشکل ہوتا ہے. اور اس پہ ہاشم خان کاکڑ صاحب نے کہا کہ آپ ہمیں 3 ماہ دے دیں، جتنے ڈیتھ سینٹنسز کے کیسز ہیں وہ ہم آپ کو 0 کر دیں گے. تو یہ بہرحال بڑا خوش آئند ہے کہ جو سزائے موت کے قیدی ہیں ان کے کیسز 3 ماہ میں اس بینچ نے واضح کیا ہے کہ وہ ختم ہو جائیں گے.